अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं वसाम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि ये एक वीडियो के साथ साथ एक पॉडकास्ट होने वाली है, एक इंटरव्यू होने वाला है। इसके अंदर हमारे साथ एक बड़ी ही ज़बरदस्त शख्सियत मौजूद हैं। ये एक क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं, यानी कि माहिर नफ्सियात हैं, और जौहर टाउन डॉक्टर्स हॉस्पिटल जौहर टाउन के अंदर अपनी खिदमात सर अंजाम दे रही हैं। मेरी मुराद डॉक्टर सबा शबीर शेख से है। आइए इनकी गुफ्तगू से, इनकी बातों से महसूस होते हैं। अस्सलाम वालेकुम मैम। मैम कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसे? ठीक अल्हम्दुलिल्लाह। मैम सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया कि आपने आज हमारे चैनल के लिए वक्त निकाला। और जैसे कि आप एक क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं और कुछ ऐसे सवालात हैं जो कि आपसे ही रेलेवेंट हैं और आपसे ही किए जाएँ तो मेरा ख्याल है वो ज़्यादा सूट करेंगे। मेरा सबसे पहला क्वेश्चन आपसे ये है कि जैसे हमारी सोसाइटी में वायलेंस जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है। हमें कभी रेप के केसेस देखने को सामने आते हैं, कभी जो है वो मर्द औरत में कोई एक बंदा चीट कर देता है तो मर्द उसे अपनी गैरत के नाम पे कत्ल कर देता है, कभी एक छोटी सी बच्ची के साथ सेक्सुअल अब्यूज़ का इस तरह के केसेस सामने आते हैं। इसके पीछे क्या वजह है? आखिर ऐसे कौन से हमारे इमोशनल फैक्टर्स हैं, साइकोलॉजिकल फैक्टर्स हैं जो कि एक इंसान को इस तरफ राग़िब करते हैं? इसके ऊपर थोड़ी सी रोशनी डालिए। बस इट्स रियली अ गुड टॉपिक। बात यह है कि हम बात करें लोगों की साइकोलॉजी ऑफ माइंड क्या है। मतलब जब हम किसी के ऊपर कोई भी वायलेंस या कोई एग्रेशन करते हैं, वो वर्बल भी हो सकता है, वो फिज़िकल भी हो सकता है, इमोशनल भी हो सकता है, तो मोस्टली उसके क्या रीज़न्स होते हैं? देखिए, मैं हमेशा जब भी मेरे पास पेशेंट्स आते हैं तो मैं उनकी चाइल्डहुड हिस्ट्री, दैट्स रियली इंपॉर्टेंट, मैं उस पर बहुत फोकस करती हूँ कि उनकी स्कूलिंग कैसी है, दोस्त कैसे हैं, बुली हो रहे हैं, अब्यूज़ हो रहे हैं, क्योंकि कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो हम अपने पेरेंट्स से डिस्कस नहीं करते। ठीक है। और दूसरा ये कि जैसे हमारे घर का माहौल, मैं मोस्टली पेरेंट्स से भी पूछती हूँ और बच्चों से भी पूछती हूँ। अब इस वक्त आप देखिए हमारे मुआशरे में या तो फ्रस्ट्रेशन बहुत है, जी जी। आप बहुत ज़्यादा, हम ये भी कहेंगे कि फाइनेंसेस लो की वजह से मीडियोकर क्लास में कुछ इश्यूज़ हैं, लेकिन बहुत हाई फाइनेंसेस के साथ लोग हमारे पास ज़्यादा प्रेजेंट होते हैं। जैसे डॉक्टर्स हॉस्पिटल में सब एलीट क्लास है। ठीक है। तो यहाँ पे जो मुझे देखने में आया है कि अब इस वक्त जो रेप केसेस, एग्रेशन, और मतलब हम कुछ लोगों को पिन पॉइंट, जैसे अब नूर मुकद्दम केस था, और इस तरह की है जैसे रेप केसेस कितने बार बार हम सुनने में आते हैं, इसका कोई ख़ास फैसला नहीं होता। ठीक है। उसकी वजह यह है कि जैसे हम बचपन से देखते हैं ऐसे बच्चे अपने पेरेंट्स का क्लैश देख रहे होते हैं, या फिर घर में कोई लड़ाइयाँ जॉइंट सिस्टम में होता हुआ देख रहे होते हैं, पेरेंट्स के साथ उनका डिस्टेंट रिलेशनशिप होता है। मतलब जब हम अपने पेरेंट्स से सही बात अपनी एक्सप्लेन नहीं कर सकते, हम उनको बता नहीं सकते कि हमें स्कूल में क्या इश्यूज़ आ रहे हैं, घर में क्या इश्यूज़ आ रहे हैं, तो हम अपनी एक लाइफ ड्रॉ करते हैं। ठीक है। और वो लाइफ जो है, मुझे लगता है कि वो हमारी वायलेंस साइड भी हो सकती है, साइलेंस साइड भी हो सकती है। तो इस वक्त मुआशरे में साइलेंस वाली साइड कम है और वायलेंस वाली ज़्यादा है। ये दोनों चीज़ें डिप्रेशन है। ठीक है। मतलब एक बंदा जो है वो किसी को मार देता है, रेप कर देता है। आप देखिए ना, जिसको जानता नहीं और उसका रेप कर देता है। हाँ जी। एक जानने वाले बंदे से बदला लेना और उसके साथ रोमांस एक अलग सी बात है, कुछ समझ आती है, लेकिन एक बंदे को जानते नहीं और आप उसका रेप कर देते, फिर बहुत छोटे छोटे बच्चों का रेप कर देना, मतलब इट्स अनबिलीवेबल कि 8 साल की कोई बच्ची या 5 साल की कोई बच्ची, तो इसका मतलब कि हम अपने घरों में, मुआशरे में जो हमारे वायलेंस हम देखते हैं, जैसे हमारा सोशल मीडिया वायलेंस, जब टीवी पे हर छोटी से छोटी खबर में हम कत्लो गारत खुल कर दिखा रहे होते हैं, खून खराबा सही दिखा रहे होते हैं, फिर उसके बाद हम जो बच्चों को अपने मोबाइल्स फ़ौरन दे देते हैं, गेम्स दे देते हैं, वो भी सब वायलेंस है। अब इस वक्त PS5 कितना बड़ा वायलेंस है। जो बच्चे भी उसको खेल रहे हैं, वो अपने घर में पेरेंट्स के साथ ज़िद करना, बदतमीज़ी करना, बड़ों पे हाथ उठा देना, बहुत छोटे छोटे बच्चे इस चीज़ को कर रहे हैं। तो सबसे इम्पॉर्टेंट जो हमारे घर का माहौल है, फिर उसके बाद जो हमारी बाहर की लाइफ है, दोनों में कॉन्फ्लिक्ट आना और दोनों का एक्सप्रेस ना हो पाना। ठीक है। आप देखिए कि कौन सा बच्चा जो जाके पेरेंट्स को कहता है आप लड़ते हैं तो मुझे बुरा लगता है, कोई भी नहीं कह सकता। पेरेंट्स पहली बात है सुनेंगे नहीं, और फिर बच्चे को ये भी समझ नहीं आती, क्योंकि जब दो पेरेंट्स लड़ेंगे तो वो दोनों अलहदा अपनी तरबियत बच्चे की करेंगे। माँ कुछ कहेगी, बाप कुछ कहेगा, फिर दोनों एक दूसरे की चीज़ को निगेट करेंगे। अच्छा बाबा ने ये कहा, ये नहीं तुमने करना, ये करो। फिर हम जब इस तरह की चीज़ का शिकार होते हैं, फिर हम जिस सिस्टम में रह रहे होते हैं, हम उसके भी लोगों के खिलाफ बच्चे को कर रहे होते हैं। तो जब हम खुद नेगेटिविटी देते हैं तो हम उसको वायलेंस तो खुद दे रहे हैं। सही। हम कह रहे हैं कि इसकी बात नहीं माननी, इसकी नहीं माननी, मेरी मानो, और वो भी हम बहुत चीख चला के सारा कुछ कर रहे हैं। लेकिन जो पेरेंट्स की लड़ाई बच्चा देखता है, उसको नहीं समझ आ रही कि इनके अंदर की मिसअंडरस्टैंडिंग है या इनकी कम्युनिकेशन कम है। वो तो सिर्फ वो देख रहा है जो वायलेंस हो रहा है।
اور اس وقت ہمارے معاشرے میں جو پیرنٹس کا کلیش ہے جو کہ کافی عرصے سے چلتا آ رہا ہے، جیسے آپ دیکھیں کزن میرجز ہو جاتی ہیں، پہلے سے کتنے مسئلے مسائل ہیں، یا اگر باہر کسی کے ساتھ اسپیشلی لو میرج، اس میں پہلے تو وہ بہت زیادہ ان کو لگ رہا ہوتا ہے کہ ہم دونوں بہت کمپیٹیبل ہیں، بعد میں جا کے ان کو جب ریالٹی فیس کرنی پڑتی ہے تو وہاں سے پھر جو بچے آتے ہیں وہ پھر ان کی تربیت اور سارا کچھ، اور پھر وہ جو بچے ہیں مجھے لگتا ہے وہ مین اس وقت وائلنس کا، ایگریشن کا، وہ وربل ایگریشن بھی ہے، فزیکل بھی ہے، ایموشنل بھی ہے، اس ساری چیز کی وجہ سے اس وقت ہم کہیں گے کہ وائلنس معاشرے میں اتنا زیادہ ہے. جیسے دیکھیں اگر کوئی کسی کو مارتا ہے تو وہ ٹکڑے کر دیتا ہے. ہاں جی. سو دس از سچ اے انسانٹی. کوئی ایک انسان کو کیسے مار سکتا ہے؟ مطلب یہ تو صرف ایک درندوں والی لائف ہے، ایک حیوانی زندگی نہیں لگتی. تو اس میں یہ کہوں گی کہ یہ ہمارے گھر، ہمارا معاشرہ، اس کا بہت امپورٹنٹ رول ہے. ہمیں ایک تو اپنے بچے کو میرا خیال ہے وربل ورڈ سے زیادہ جو ہم دکھاتے ہیں اس پہ فوکس کرنا چاہیے کہ وہ ہمیں چیختے ہوئے دیکھ رہا ہے تو وہ آگے سے چیختا ہوا بیہیو کرے گا. اگر ہم آپس میں کلیش میں ہیں تو وہ اس کلیش کو کوئی بھی میننگس دے سکتا ہے. تو اس کے لیے تو وہ شور شرابہ وائلنس ہی ہے نا، اور وہ اس کو کسی بھی طرح سے معاشرے میں پریزنٹ کر سکتا ہے. صحیح. میم یہ جیسے آپ نے پیرنٹنگ کا ایک رول بتایا کہ بچے کی جو تربیت ہے اس کے وہ ہونے والی تربیت، وہ والدین کے جھگڑے کل کو جا کے وہ بچہ انہی چیزوں کو آگے ڈپکٹ کرتا ہے، آگے پاس آن کرتا ہے، اور وہ اس کا ایکسپریشن جو ہے وائلنس کی شکل میں ہوتا ہے. لیکن اس سے یہ جو پیرنٹنگ کا فیکٹر ہے، اب اس کو بہتر بنانے کے لیے کیا کیا جائے؟ ہماری آڈینس کو آپ یہ بتائیں کہ اگر ہم اس کو بہتر کرنا چاہتے ہیں، اگر ہم اپنی سوسائٹی کو امپروو کرنا چاہتے ہیں، اگر ہم چاہتے ہیں کہ اس میں اس طرح کے وائلنٹ جو ایکٹیویٹیز ہیں وہ نہ ہوں، تو پریونٹیو میئرز کیا ہونے چاہیے؟ دیکھیے ایک تو یہ کہ آپ بچہ جو ہے وہ اسکول بعد میں جاتا ہے، گھر میں پہلے تربیت لیتا ہے. اگر آپ کے کوئی کلیش گھر میں ہوتے بھی ہے تو آپ کوشش کریں بچوں کو سائڈ پہ کر دیں، کسی ایکٹیویٹی میں لگا دیں. اکثر اوقات میں جو بچے دیکھتی ہوں پیرنٹس یہ کہتے ہیں کہ ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا کس بات پہ لڑائی ہو جاتی ہے اور بچے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں. تو اس میں یہ ہو سکتا ہے کہ آپ ایک چیز انڈرسٹینڈ کریں کہ ہماری وجہ سے ہمارا بچہ امپیکٹ ہوگا اور پھر اس سے معاشرہ پورا خراب ہوگا. تو اس چیز کو روکنے کے لیے اگر ہماری کوئی پرابلم تھی آپ میسج پہ لکھ کر بات کر لیں، اگر وہ نہیں تو آپ پوری پرابلم لکھ کر ایک دوسرے کو کمیونیکیٹ کر دیں. کیونکہ اب کچھ ایسا فیملی سسٹم ہے کہ سب ایک روم میں رہ رہے ہوتے ہیں اتنے سارے لوگ، تو آپ وہ بچوں کو کہاں لے کر جائیں. ٹھیک ہے. تو اس میں یہ ہو سکتا ہے کہ اگر آپ کو ایک دوسرے کی بات بری لگتی ہے تو میں ہمیشہ پیرنٹس سے یہ کہتی ہوں، جیسے کہ میں کپل پیشنٹ بھی دیکھتی ہوں، ایک بندہ اگریسو ہے تو آپ خاموش کر جائیں، ایک خاموش ہو تو ایک اگریسو ہو. پھر جب وہ خاموش ہو جائے، اپنا اگریشن لیٹ آؤٹ کر دے، تو پھر آپ اگریسو ہونے کی آپ کو اجازت ہے، کیونکہ پھر وہ آپ کو اگریسو ہو کے رسپونڈ نہیں کرے. لیکن جب آپ ایک کمرے میں دو اگریسو ہوں گے تو پھر اوبیسلی جو 3 یا 4 یا ایک بچہ بیٹھا ہوگا تو وہ تو وائلنس ہی ہوگا نا. تو ایک تو یہ کہ آپ اپنے روم کا انوائرمنٹ جو ہے وہ تھوڑا سا ایسا رکھا کریں. بہت اچھا ہم پازیٹیو ہر وقت نہیں رہ سکتے، بالکل ایسے، لیکن اتنا کہ اگر آپ کے کوئی کانفلکٹ ہیں تو اس کو بہت شور شرابے میں چینج نہ کریں. آپ پازیٹیولی تھوڑا سا ایک دوسرے سے مطلب بہت ایکسیسو آرگومنٹ کی بجائے پولائٹلی بات کر کے دیکھیں. تو میرا خیال ہے ہمارے مسئلے حل ہو سکتے ہیں. ایک یہ چیز. دوسرا یہ کہ آپ اپنے بچے کو کوالٹی ٹائم دیں. اگر خدا نخواستہ وہ آپ کا وائلنس دیکھ دیتا ہے، لڑائی دیکھ لیتا ہے، تو آپ اس کے بعد اس کو تھوڑا کمیونیکیٹ کریں کہ بابا اور ماما کی تھوڑی سی مس انڈرسٹینڈنگ ہو گئی تھی، سب ٹھیک ہو جائے گا، ایسا کچھ نہیں ہے. ماں باپ ایک دوسرے کے خلاف بچے کو مت کریں. مطلب اگر باپ اور ماں لڑائی ہو گئی ہے تو پھر فادر اس کو کہیں گے کہ ماما یہ کہے گی تو تم نے آگے سے یہ کہنا ہے، لائک بدتمیزی والے رویے. آپ بچے کو یہ مت لرن کروائیں، اس کے ساتھ اپنا ریلیشن سموتھ رکھیں، کیونکہ آپ دونوں نے کبھی ٹھیک ہو جانا ہے، کبھی خراب ہو جانا ہے، ٹھیک ہو جانا ہے. سو اس کو آپ وہ کمیونیکیٹ کریں جو وہ پازیٹیو رویہ اور پولائٹ رویہ اور جو آگے بھی اس کے کام آ سکے. پھر اس کے بعد اسکول میں ہمارے ٹیچرس کا بڑا رول ہے. ٹھیک ہے. ٹیچرس بھی اوبیسلی انسان ہیں، گھر سے وہ تھوڑا فرسٹریٹڈ آتے ہیں اور وہ اپنا وائلنس اس بچے پہ نکالتے ہیں جو دھیما بیٹھا ہوا ہوتا ہے یا کچھ نہیں کہہ رہا ہوتا، یا کوئی بچہ جو بہت شرارتی ہوتا ہے اس پہ وہ ظلم فزیکل والا کر دینا. یہ بیسز ہیں اور اس کو اگر ہم روکیں تو میرا خیال ہے ہم معاشرے میں آنے والے وائلنس کو ختم کر سکتے ہیں. تو ناظرین، آپ نے آج کی ہماری یہ ویڈیو دیکھی، اور یہ جو صرف یہ جو باتیں ڈاکٹر صاحبہ نے بتائی ہیں، یہ باتیں صرف سننے کی نہیں ہیں بلکہ اس پہ عمل بھی کیا جائے تو میرا خیال ہے کہ ایک بہتر معاشرہ، ایک بہتر سوسائٹی، اگر ہم آج اپنے بچوں کی، اپنے آنے والی نسل کی تربیت اچھی کریں گے تو ہم کل کو ایک بہتر معاشرہ اور ایک اچھی سوسائٹی ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں. اپنا بہت سا خیال رکھیے، اور اگر آپ کا کوئی سوال ہے ڈاکٹر صاحبہ سے تو کمنٹ سیکشن میں ہم سے ضرور پوچھیے. ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.